औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अकल के तमाम सामीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत खुश आमदेद और अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ पे होंगे खैर खैरियत से होंगे। आज हम लोग जो है वो डिस्कस करेंगे आखिरत की सीरीज़ का पार्ट नंबर 6, जिसमें हम मज़ीद आयात के रेफरेंस लेंगे कि हमने ये अजल का या उजलत का लफ्ज़ जो है इसको भी डिस्कस किया, और इसके अलावा हमने आखिरत का लफ्ज़ भी डिस्कस किया। तो जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग मुझे बता रही है एज अ लेमैन, कि जो उजलत है वो दुनिया को पाने के लिए जल्दबाजी है, और जैसे ही दुनिया को पाने के लिए जल्दबाजी है तो अपने रब को, यानी कि अपने अपने रब को जानने के लिए, यानी कि उस तक रुजू करने के लिए, उससे मिलने में वो ताखीर का बायस बन रही है। क्या मैं राइट हूँ इस बात में? आप सही बोल रहे हो कि आखिरत का जो मकसद है वो है इर्तिका। इर्तिका का मतलब इवोल्यूशन, बराबर। इसको साबित करने के लिए हम कुछ आयत ले लेते हैं जी जी। कि ये हमको इर्तिका की जरूरत क्यों है। क्या मैं और आप एक इवॉल्व स्पीशीज नहीं है? यानी हम उर्दू में कहेंगे तो क्या हम तख्लीकी मेयार पे, उरूज पे हम नहीं है? हम अपने आप को अशरफुल मखलूकात कहते हैं, तो क्या हकीकत में हम अशरफ है? तो असल में इंसान तो खसारे में है, अशरफ नहीं है। वो तो नुकसान में है, क्योंकि वो जल्दबाजी के पीछे है। जबकि हम बचपन से सुनते आए हैं कि जल्दबाजी जो है वो शैतान का काम। किसी चीज को हासिल करने के लिए हमको जल्दबाजी नहीं करना चाहिए। कोई भी चीज समझ में आती है तो उसका एक प्रोसेस होता है। जैसा कि अगर बच्चे से प्यार है, बच्चा चाहिए, तो उसका एक प्रोसेस है कि भाई शादी करना, उसे हम बिस्तरी करना, 9 महीना रुकना, उसके बाद वो एक प्रोसेस होता है। तो अल्लाह से मुलाकात करने का एक प्रोसेस है, उसमें जल्दबाजी में नहीं हो सकता। हम कुरान का जो मफहूम है ना, वो दुनिया नहीं है। कुरान का जो मफहूम है वो आखिरत है। दुनिया हमारे नजदीक बहुत इंपॉर्टेंट रखती है, इंपॉर्टेंस रखती है, बहुत अहमियत रखती है। हमारे लिए पैसा, शौहरत, दौलत, पावर, ताकत, ये सारी चीजें बहुत अहमियत रखती है। मगर कुरान का मौजू ये नहीं है। कुरान का जो मौजू है, इस्लाम का जो फलसफा है, वो ये है कि आपको 3 बुनियादी, जो हमारी जो अंदर से जो तड़प है, हर इंसान की होती नहीं होती पता नहीं, मगर मेरी तो बचपन से है कि मैं जानूं कि मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ और कहाँ जाने वाला हूँ। ये एक क्यूरियोसिटी, उर्दू में क्या बोलेंगे क्यूरियोसिटी को? बेताबी होती है। बेताबी, हाँ, बेताबी। तो ये बेताबी, मेरी एक बेताबी है कि मैं ये 3 सवाल का जवाब तलाश करूं। और कुरान जो है ये 3 सवालों के ऊपर ही है, मगर हमने इसको किस्से कहानियों की किताब बना दी है। और आखिरत ही को समझने में ये सवाल है। सबसे पहले तो कुरान में अल्लाह जो क्या चीज है, वो अल्लाह अपने 100 से ज्यादा सिफतों से, हम जानते नहीं, हम लोग, कोई बोलते हैं कुरान में 60-70 सिफत है, कोई बोलते हैं 80 सिफत है, मगर उसको गौर करेंगे तो 100 से ज्यादा सिफत है कुरान में, जो हम समझते नहीं है। तो ये सिर्फ लफ्ज की तारुफ, लफ्ज को समझाने के लिए, अल्लाह और रब को समझाने के लिए इतनी सारी सिफतें हैं, जिसको हम नाम बोलते हैं अल्लाह के नाम। ये बहुत ही डीप जानने के लिए, क्योंकि ये सारी चीजें आखिरत को समझने के लिए। और मैंने जो लफ्ज लिया अभी, अजल या इजलत, आखिरत का जो जिद बोला हूँ, वो मैं सिर्फ आखिरत को समझाने के लिए लिया हूँ कि ये आखिरत, जो मैंने इसके जो मायने लिया हूँ कि ताखिर होना, डिले होना, देर होना, इंतजार ऐसे ऐसे होना, ये जो मैंने लफ्ज लिया हूँ, इसके जो मायने लिया हूँ, उसको समझाने के लिए मैंने इजलत का वो किया हूँ कि भाई ये इजलत आप देख लो, और इसकी आयतों को मैंने बताया हूँ कि इसकी आयत आप देख लो। तो अभी एक चीज वापस से मैं समझा देता हूँ कि हमने सूरह बकर में 154 में पढ़ा था, ये भी मैं कुरान की बात कर रहा हूँ, कि हम मरते नहीं है। कुरान का वापस से एक बार 2 का 154 ले लो जी। 2 का 154 है सर कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहियाउम वलाकिन ला तशउरून। और अल्लाह की राह के शहीदों को मुर्दा मत कहो, वो जिंदा है लेकिन तुम नहीं समझते। देखो, यहाँ शहीद लफ्ज तो नहीं है। जी, यही है ना कि जो अल्लाह की राह बात, में कत्ल हो गए ना, बेसिकली ये हाँ, तुम लोग। कत्ल हो, हाँ, यानी कत्ल हो मतलब, माइंड कत्ल सेट के चेंज हो मतलब जाना। मैंने क्या बताया था? हाँ, हाँ, एजुकेट करना, माइंड चेंज हो जाना ना। यानी अल्लाह की राह में जो अपने आप को खत्म कर दे, मतलब खत्म कर दे, मतलब एजुकेट कर ले, इल्म हासिल कर ले, तो बाशऊर वो हो जो, जाए। हाँ, तो ये बात यहाँ मौत की नहीं हो रही है, ये शऊर को हो रही है कि भाई वो मरते नहीं, वो जिंदा रहते हैं, मगर हमको इतना शऊर नहीं।
تو سب سے پہلے یہ جسمانی موت کی بات نہیں ہو رہی ہے. یہ چیز ذہن میں لوگوں کو سمجھ میں آنا چاہیے کہ یہ جسمانی بات نہیں ہو رہی. اصل میں کیا ہے کہ حوالے دینے میں نا یہ غلط طریقہ ہے کہ ایک ایک حوالہ دے کے قرآن سے سمجھانا. ایک ایک نہیں، اس کو پورا کے پورا سمجھنے کے لیے ترتیب سے ہر آیتوں کو سمجھنا پڑے گا. مگر ہمارے پاس وقت کم ہونے کی وجہ سے ہم لوگ ایک ایک دو دو آیتیں لیتے ہیں اور سمجھاتے ہیں، جو غلط طریقہ ہے قرآن کو سمجھانے کا. کیونکہ ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے، لوگوں کے پاس اتنا صبر نہیں ہے کہ لوگ پورے کے پورے قرآن، لوگوں کو ایک ایک آیتیں چاہیے، دو دو آیتیں چاہیے، کہ ان کو شارٹ کٹ چاہیے سمجھنے کے لیے. مگر میں گزارش کروں گا لوگوں کو کہ اس کو ترتیب سے ساری چیزیں اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. تو بات یہ ہو رہی ہے کہ انسان جو ہے وہ جو قرآن جو بات ہو رہی ہے موت کی، کہ وہ انسان زندہ رہتا ہے، ہم کو سمجھنی ہے. وہ ساری کی ساری جو بات ہو رہی ہے ہماری ذہن کی بات ہو رہی ہے کہ ہم جو مرنا ہے وہ ایک پرانی سوچ کا مرنا ہے، اور حیات جو ہے وہ زندگی سوچ کا علم کے ذریعے روشن خیال ہونا. تو وہ ساری اس کی بات ہو رہی ہے. جسمانی موت اور پیدائش وہ سب کو پتا ہے، مگر قرآن اس کی بات نہیں کر رہا ہے. قرآن کا یہ بولنا ہے کہ آپ کی نفس مرتی نہیں ہے، صرف موت کا مزہ چکھتی ہے، وہ مرتی نہیں ہے. اور ہر نفس کو چکھنا ہی ہے مزہ. نفس جو ہے ایک انرجی ہے. نفس کے ایک لغتی معنی ہوتے ہیں، یعنی یتن نفس، سانس کو بھی نفس بولتے ہیں، آپ کو پتا ہے؟ نظام تنفس، ہاں، نظام تنفس کیا مطلب ہوا اس کا؟ یہ سانس لینے کا سسٹم ہوتا ہے نا. ہاں، جو لنگ سے سانس لیتا ہے. جی. نفس کے معنی ہی یہ ہے کہ سانس. تو انسان کی سانس چلے جاتی ہے، سانس چلے جاتی ہے تو اس کو ہم بولتے ہیں وفات ہو گئی. وفات کے لغتی معنی ہے گزر جانا، مرنا نہیں، گزر جانا. اور جب سانس آ جاتی ہے تو واپس راجعون ترجعون، واپس آ گئے. تو سانس تو مر رہی نہیں ہے نا، سانس تو نکل گئی. سورہ روم کے اندر 30/30 میں قرآن نے یہ لکھایا ہے، قرآن میں، کہ ہم نے ناس کو اللہ کی فطرت میں پیدا کیا. برابر. تو جب اللہ کی فطرت میں پیدا ہوئے تو اللہ کی صفت کے اندر ظاہر بھی ہے اور باطن بھی ہے نا. اللہ کی صفت قائم بھی ہے. تو اللہ تو مرتا نہیں ہے، تو انسان کیسا مرے گا؟ کیونکہ اس کی فطرت میں ہے. حی القیوم. انسان، ہاں، انسان جو ہے اللہ کی فطرت میں، تو وہ کیسا مرے گا؟ جیسا پانی کا ہمیشہ مثال دیتا ہوں میں. پانی بھاپ بن جاتا ہے، پانی بھاپ بن جاتا ہے تو وہ اس کی وفات ہو جاتی ہے، مطلب وہ گزر جاتا ہے، آنکھوں سے اوجھل ہو جاتا ہے. مگر پھر وہ پروسیس میں آتا ہے، پھر بادل میں جاتا ہے، پھر پانی بنتا ہے، برف بنتا ہے، پھر لوٹ کے آتا ہے. تو وہ سائیکل اس کی آخرت چلتے رہتی ہے. کہیں وہ پہاڑوں پہ جاتا ہے تو سمندر کے دور رہتا ہے، ندیوں کے دور رہتا ہے، وہ درخت میں چلے جاتا ہے، کوئی پانی پی لیتا ہے، کوئی جانوروں میں، کوئی پرندوں میں، کوئی کہاں کہاں چلے جاتا ہے. اس کا سفر رہتا ہے. وہ سفر ادا کرتے کرتے کب واپس آسمان پہ جاتا ہے پتہ نہیں. تو وہ پورا کا پورا سائیکل ہے. مگر قرآن جو بات کر رہا ہے وہ میٹا فزیکل بات کر رہا ہے، ایبسولوٹلی. بالغیب کی بات کر رہا ہے. وہ تمہاری سانس کی بات کر رہا ہے جو دکھتی نہیں ہے. نفس تمہاری دکھتی نہیں ہے، نفس چلے جاتی ہے، مطلب تنفس جو ہے تمہارا، جو سسٹم ہے سانس لینے کا، وہ ختم ہو جاتا ہے، گزر جاتا ہے. تو وفات جو عربی لفظ ہے اس کو بھی ہم مرنا ٹرانسلیٹ کرتے ہیں. وفات کا مطلب گزر جانا، ہم گزر جاتے ہیں. اب ایک لفظ ہم لے لیتے ہیں، جملہ جو ہے ایک خلق جدید، قرآن میں تقریباً 10 مرتبہ آیا. تو اس میں ہے اخلاق کا نئے سرے سے تبدیل ہونا. تو آپ ذرا 17/49 پڑھو. 17 کا 49 ہے سر. وَقَالُوا إِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا. انہوں نے کہا کیا ہم ہڈیوں بریکٹ میں مٹی ہو کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا ہم نے از سر نو پیدا کر کے پھر دوبارہ اٹھا کر کھڑے کر دیے جائیں گے؟ خلقن جدیدن یہ لفظ ہے اس کے اندر. ہاں جی، خلقن جدیدن. خلق اخلاق، مخلوق تخلیق خالق، مینٹل ایوولوشن. جی جی. تو یہ خلق جدید کی جو آیتیں ہیں یہ 13/5 ہے، 15 نہیں، 13/5 کے اندر ہے، 14/19 میں ہے، 17/49 میں، 17/98 میں، 32/10، 34/7، 35 کا 16 اور 50 کا 15. تو یہ 10 مرتبہ کم سے کم یہ آیتیں آئی ہے جس میں ہے کہ خلق جدید. اور یہ سارے فعل مضارع کے اندر ہے، مطلب امپرفیکٹ میں ہے کہ یہ بار بار ہم کو ہماری تخلیق ہوئے گی نئی طریقے سے. تو انسان کی تخلیق جو ہے، نئی تخلیق، خلق جدید جو ہے، وہ میں نے جو حوالے دیا ہے آپ کو، جی. ایک 32 کا 10 اور 11 بھی پڑھ لو. 32 کا 10 ہے سر. وَقَالُوا إِذَا زَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ إِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ بَلْ هُمْ بِلْقَاءِ رَبِّهِمْ كَافِرُونَ.
اور انہوں نے کہا جب ہم زمین میں رل مل جائیں گے کیا پھر نئی پیدائش میں آ جائیں گے؟ بلکہ بریکٹ میں بات یہ ہے کہ وہ لوگ اپنے پروردگار کی ملاقات کے منکر ہیں۔ سمجھ میں آئی بات کو؟ یعنی کہ جو لوگ اپنی ارتقاء کے اوپر بلیو نہیں کرتے وہ اپنے رب کے ہاں، جو منکر ہے وہ اس چیز پہ یقین ہی نہیں رکھیں گے اسی دنیا میں ہوں، کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ بس یہ کوئی ارتقاء نہیں ہوتا مینٹل اور کچھ بھی نہیں، مطلب یہ نہیں ہے، بس یہی دنیا ہے اور اس میں چلے جاؤ اور قانون ہے اور فلانے اور یہ ہے وہ۔ اور میں آیت اور لینا چاہوں گا، ایک آیت لیتا ہوں، اس کے بعد میں نے دوسری ایک آیت لوں گا۔ اتنی آیتیں بھری پڑی ہیں کہ میں کیا بتاؤں۔ اب آپ سورہ واقعہ لے لو 60 61 62۔ کہ نحن قدرنا بینکم الموت ونحن بمسبوقین، پھر یہ ہے الا ان نبدل امثالکم وننشئکم فی ما لا تعلمون۔ اگلی آیت ہے 62، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشَاءَةَ الْأُولَىٰ فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ۔ اچھا کہاں سے پڑھیں گے آپ؟ 67۔ نہیں، آپ اس کا ترجمہ میرے حساب سے 59 سے پڑھو۔ ہاں، اس سے جو کچھ بھی بنتا ہے اس سے تم بناتے ہو یا ہم بنانے والے ہیں، ٹھیک ہے؟ لفظ خلقون ہے۔ ہاں جی، یہ 59 ہے نا، انتم۔ ابھی دیکھو اس میں ایک لفظ پہ میں دھیان دیتا ہوں آپ کو، یہ لفظ جو 50 سورہ واقعہ کا 59 میں خالقون، خالقون، جی جی، خالقون یہ کس کے لیے استعمال ہوا پتا ہے آپ کو؟ اللہ کے لیے، اللہ کے لیے، خلق کرنے والا۔ ہاں، اور یہ ہے پلورل، خالق ایک خالق نہیں ہے۔ کچھ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ خالقون یہ پلورل ایکٹیو پارٹیسپل ہے، پلورل، ہم بناتے ہیں، یعنی ہم بنانے ہم لوگ جو ہمارے ذہن میں نا کہ بھائی یہ عہدن کی بات ہو رہی ہے یہاں، یعنی ایک ایوالول کی بات نہیں ہو رہی ہے، ہم کو تخلیق کرنے کے لیے صرف ایک خالق نہیں ہے۔ سمجھ میں آ رہی بات کو؟ ہر کسی کا علیحدہ علیحدہ، ہر کسی کا اپنا اپنا ہاتھ ہے۔ میری تخلیق کے اندر میرے ماں کا بھی ہاتھ ہے، میرے باپ کا بھی ہاتھ ہے، ہواؤں کا بھی ہاتھ ہے، درختوں کا بھی ہاتھ ہے، جانوروں کا بھی ہاتھ ہے، کیڑے مکوڑوں کا بھی ہاتھ ہے۔ بہت گہری آیت ہے سر۔ الخالقون جو ہے وہ جمع کا صیغہ ہے، واحد کا صیغہ نہیں ہے، جمع کا صیغہ ہے۔ ہم بنانے والے، ہم تخلیق کرنے والے ہیں، یہ جمع کا صیغہ ہے۔ چلو خیر، ہمارے یہ موضوع سے ہٹ جائیں گے۔ انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، یہ بڑی گہری بات ہے۔ اچھا، پھر آگے ہے ہم نے تمہارے درمیان موت مقرر کی ہے اور ہم عاجز نہیں ہیں۔ ہاں، ہم عاجز نہیں ہے، مطلب ہم تمہارے ساتھ رہیں گے ہمیشہ۔ یعنی موت جو ہے صرف تبدیلی کا دروازہ ہے، انسان کو تبدیل ہونے کا دروازہ ہے، اور ہم عاجز نہیں ہے۔ اس کے عربی میں اس کا مطلب ہے ہم اس چیز سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ عربی میں ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، اس کے لیے کیا لفظ ہے؟ یہ لفظ سابق سے آیا ہے کہ ہم تمہارے ساتھ میں ہیں، ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہے۔ تمہاری جو تخلیق ہے وہ آگے ہی بڑھنے والی ہے، پیچھے نہیں ہٹنے والی ہے۔ سمجھے؟ موت جو ہے ایک دروازہ ہے جس سے تمہاری تخلیق ہوگی، جس سے تم تبدیل ہوگے۔ اب اس کے بعد پڑھو 61۔ بلکہ پوری قدرت رکھتے ہیں کہ تمہاری جگہ تمہارے جیسے بنا دیں اور تمہیں اس دنیا میں اٹھا کھڑا کریں جسے تم نہیں جانتے۔ ہاں، تمہیں تبدیل کر دیں گے۔ اللہ ان نبدل، جی جی، امثالکم، یعنی امثالکم مطلب تمہاری جو آج مثال ہے وہ بدل دیں گے ہم، تم کو اٹھائیں گے، تم کو تربیت کریں گے۔ یہ لفظ بھی فارم 4 ہے، تربیت۔ وننشئکم یعنی تمہاری ہم تربیت کریں گے، ہم تم کو اٹھائیں گے، ہم تم کو ریز کریں گے، انگلش میں تربیت دیں گے۔ تو یہ بات کیا ہو رہی ہے؟ نئی پیدا ہونے کی بات نہیں ہو رہی ہے، سمجھ میں آیا؟ جی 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 جی۔ یہ لفظ جو نون شین الف، نشو نما جس کو بولتا ہے نا، اس کے لیے ہو رہا ہے کہ ہم تم کو تمہارا اخلاق، تمہاری تخلیق، تم کو ہم بدل دیں گے، مگر تم کو اس کا علم نہیں ہوگا۔ آج ہم کو ہماری تخلیق کا علم نہیں ہے نا۔ پھر دیکھو 62 والی آیت بہت امپورٹنٹ ہے، 62 والی آیت۔ جی، اور پہلی پیدائش کو تم جانتے ہو، ہاں، پھر کیوں یاد دہانی حاصل نہیں کرتے؟ ہاں، ایکچولی پیدائش لفظ کی جگہ پہ نشاط ہے، نشاط، یعنی تم پہلے جو تم کو اٹھایا گیا ہے، تم گر گئے تھے، تم کو واپس اٹھایا گیا ہے، وہ تم اول نشاط کو جانتے ہو، پھر بھی تم نصیحت حاصل نہیں کرتے ہو۔ فارم کو جانتے ہو؟ ہاں، فارم، ہاں، یعنی فارم کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ اچھا، اپنی پہلی حالت کو تم جانتے ہو۔ نشاط کے مطلب تمہاری پہلی زندگی کو تم جانتے ہو، تم کیا تھے، کیا سے کیا ہو گئے نا۔ ہاں، پہلی زندگی تم جانتے ہو، میں تم کو واپس ہے۔ یہ سارے چیز فارم 4 امپرفیکٹ ورب کے اندر ہے۔
इसी से लगती जुलती आयत है 29 का 19, 20, 21. अवलम यरौ कैफ युब्दिउ अल्लाहुल खलक सुम्मा युईदुहु इन्न ज़ालिका अलल्लाहि यसीरु। फिर आगे है कुल सियारु फिल अर्दि फंजुरु कैफ बदल हल्का सुम्मा अल्लाहु युनशिउन निशाअतल आखिरा इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। अब आप इसका तर्जुमा पढ़ो. क्या उन्होंने नहीं देखा कि अल्लाह किस तरह खल्क की इब्तिदा करता है? तो तखलीक की इब्तिदा कर. हाँ, यहाँ पे खल्क कर। अच्छा, फिर उसका आदा करता है। हकीकत ये है कि अल्लाह के लिए ये निहायत आसान है। इनसे उसका आदा करता है. ये आदा क्या चीज है? आदा लफ्ज क्या चीज? युईदुहु. युईदुहु, बिल्कुल जी। हाँ, क्या मतलब इसका, क्या मतलब समझ रहे वहाँ? और कोई तर्जुमा पढ़ सकते हैं? सर मुझे तो ये ईद से लग रहा है। हाँ, ये ईद लफ्ज है. ये बहुत की लफ्ज है. ये अभी आगे भी आएगा. एक हमने तुरजऊन लिए है. हाँ। एक नशा लफ्ज है, नशात. एक वो लफ्ज है, एक ये लफ्ज. हाँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट लफ्ज है. ये ईद पलटना, अपने लौट के आना। हाँ, और ये वो भी फेल मुदारी है. ये फॉर्म 4 के अंदर है. ये बार बार लौट के आने की बात हो रही है. उन्होंने देखा मैंने नहीं। आपको बोला था कि ये सिर्फ तुरजऊन लफ्ज नहीं है. ये और भी लफ्ज है इसके अंदर जो बार बार लौटने की बात हो रही है. ये लफ्ज है हाँ हाँ, बार बार लौट के आना. फिर इन्होंने तुमको वो बार बार लौटाएगा. हाँ, इआदा इन्होंने डायरेक्ट लिख दिया। इआदा नहीं है, ये बार बार लौटना है। हाँ, हकीकत ये है कि अल्लाह के लिए ये निहायत आसान है। इन ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा। ईद के मतलब ये बार बार लौट के आने वाली चीज. तो ये जो ईद हो और फिर बेशक और ये अल्लाह के लिए आसान है. जी, बेसिकली ये ईद उल फितर की बात हो रही है। हाँ, फितरत अपने पर फितरत पे वापस लौटना. मगर तर्जुमा करने वाले ये जो खा जाते हैं ना, मतलब इसके अब ऐसा लफ्ज लिखे कि कोई समझ में नहीं आए किसी को. हाँ, और कोई तर्जुमा निकाल कर प्लीज पढ़िए. अच्छा, मैं वो भी निकालता हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट आयत है. इसको जी। समझना बहुत इंपॉर्टेंट है. हाँ, क्योंकि यहाँ चोरी पकड़ी जाती है ना, तो वैसी के वैसी तर्जुमा कर दिया उन्होंने. हाँ, 29 का 20 है। मैं मवदूदी जी, 29 का 19 है. 19. इसका तर्जुमा इन्होंने लिखा है, क्या उन्होंने नहीं देखा कि मखलूक की इब्तिदा किस तरह अल्लाह ने की और फिर उसका इआदा करेगा? ये तो अल्लाह ताला पर बहुत ही आसान है। आदा, अब देखिए ताहिरुल कादरी का है, इआदा फरमाता है, फिर आगाज करता है, एक ने लिखा है, नजफी ने, निगत हाशमी ने लिखा है इब्तिदा करता है और उसका इआदा करेगा। इआदे से नहीं हटे ये लोग, इनको इआदा का मतलब ही नहीं पता। यादा क्या मतलब? रिपीट करेगा. अच्छा, एक तर्जुमा सर आया है, एक तर्जुमा आया है। हाँ, दोहराएगा, बार बार दोहराएगा. कंजुल ईमान का मतलब है फिर उसे दोबारा बनाएगा। हाँ, और ये फेल मुदारी है, मतलब दोबारा बार बार बनाएगा. दोबारा एक बनाएगा। बार नहीं. तकी उस्मानी ने भी, हाँ, तकी उस्मानी ने भी लिखा है कि दोबारा पैदा करेगा। हाँ, समझे. तो ये इसका बार बार दोबारा दोहराएगा, ये मतलब है उसके. ये भी फेल मुजारी है। हाँ, फिर पढ़ो 20वां पढ़ो. फिर इनसे कहो कि जमीन में चलो फिरो और देखो कि अल्लाह ने किस तरह खल्क की इब्तिदा की है। फिर वही अल्लाह इसे दोबारा उठा खड़ा करेगा। हकीकत है कि अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। यहाँ लफ्ज यूशियु भी फेल मुदारी है, वापस खड़ा करेगा, निशात देगा. और अल आखिरा लफ्ज नशात अल आखिरा के मतलब ही ये है कि दोबारा वो घड़ी घड़ी बार बार ताखिर करके उसकी निशात होगी, मतलब जिंदगी मिलेगी उसको, वो खड़ा होगा. ये सही मफहूम में ये आयत को समझना पढ़ना बहुत जरूरी है. तो यहाँ पे निशात का मतलब है कि बार बार ताखीर. निशात अल आखिरा, हाँ. यानी जो निशात होगा वो अल आखिरा होगा. उसकी सिफत क्या होगी कि वो ऐसे स्लो चलेगा. अल निशात अल आखिरा, समझे. ठीक है. मरने के बाद नशो नमा थोड़ी होती है. अभी दिल तो होता है बहुत सारी आयतें लो, मगर अभी ये मैं थोड़ी सी आयत और ले लेता हूँ. सूरह बकरा की 102 निकालो. बकरा की 102 काफी लंबी आयत है ये. हाँ, तो मैं ये लंबी आयत नहीं है, ये इसका तर्जुमा जो है ना, सिर्फ एक लफ्ज खलाक अंदर देखो, वो नीचे का ही तर्जुमा करो, क्योंकि इसमें हारूत और मारूत है. उसको समझाने के लिए फिर वो बहुत बड़ा वो हो जाएगा. हारूत और मारूत आखिरत के अंदर क्या काम करते हैं वो पूरा है. तो उसके लिए मैं सोचता हूँ एक आखिरत का टॉपिक दूसरा लेंगे. हाँ जी, ये सर वमा हुम बिदौरीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह वयतअल्लमून मा युदिर्रुहुम वला युनफउहुम वलक़द अमिलू लमन इश्तराहु मा लहू फिल आखिरति मिन खलाक. खलाक, ये खलाक के मतलब उन लोगों ने तर्जुमा किसी ने भी सही नहीं किया. खलाक, तखलीक, मखलूक, अखलाक, ये चेन ऑफ वर्ड्स है. इसमें इन लोग ने लिखा हिस्सा. खलाक के मतलब हिस्सा लिया है, वो जो बिल्कुल ही नाइंसाफी है. खलाक के मतलब हिस्सा नहीं है. वो बताया कि आखिरत में कोई तुम्हारी तखलीक नहीं होगी,
तुम्हारी इवोल्यूशन नहीं होगी। अगर आखिरत के मायने मरने के बाद है तो खलाक क्यों है? फिर आखिरत तो खत्म हो गया, फिर तखलीक की क्या बात हो रही है यहाँ? हाँ। तो तुम आखिरत की वजह ही ये जो मतलब पर्पस ऑफ उसकी जो आखिरत की वजह क्या है? आखिरत की वजह है तुम्हारी खलाक करना, मतलब तुमको इवॉल्व करना। तो ऐसे लोगों की आखिरत में कोई इवोल्यूशन नहीं होगा, उनका कोई इर्तिका नहीं होगी, समझे? ये आयत एक है, और भी आयत में ले लेता हूँ, आपको बता देता हूँ। एक आयत 2 का 200 जी सर, ये फ़इज़ा क़ज़य्तुम मनासिककुम फ़ज़्कुरुल्लाह का ज़िक्रकुम आबाअकुम औ अशद्दा ज़िक्रा फ़मिनन नासि मन यक़ूलु रब्बना आतैना फ़िद दुनिया व मा लहू फ़िल आखिरति मिन खलाक। ये भी खलाक, देखो खलाक लफ्ज है, इसमें मतलब बता रहा है कि तुम्हारी आखिरत पे कोई तखलीक नहीं होगी, तुम्हारा कोई इर्तिका नहीं होगा, कोई इवोल्यूशन नहीं होगा। ये लोगों ने जो खलाक के मायने हिस्सा लिए ना, ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। यहाँ बता रहा है कि आखिरत में तुम्हारी कोई इवोल्यूशन नहीं है। इसके वजह से हम समझ रहे हैं कि दुनिया और आखिरत अलग अलग है। सही सही। मुस्तकबिल में तुम्हारी कोई इर्तिका नहीं होगी, यानी आखिरत मतलब मुस्तकबिल, मुस्तकबिल में तुम्हारे कोई इर्तिका नहीं होगी। ये मैंने 2 आयत आपको बता दिया। जी जी। उसके बाद में आप तीसरी आयत भी ले लो, 3 का 77। इन्नल्लज़ीना यश्तरून बिअहदिल्लाहि व अयमानिहिम समनन कलीलन उलाइका ला खलाका लहुम फिल आखिरति वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु वला यंजुरु इलैहिम यौमल क़ियामति वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। इसमें भी साफ साफ लिखा हुआ है कि तुम्हारे लिए आखिरत में कोई खलाक नहीं है, साफ साफ लिखा हुआ है। तो ये लोग ने खलाक को हिस्सा बना दिया। तर्जुमा पढ़िए आप। जी, बेशक जो लोग अल्लाह के अहद और अपनी कस्मों को थोड़ी सी कीमत पर बेच डालते हैं, उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। अल्लाह ताला उनसे बातचीत करेगा और उनकी तरफ क़यामत के दिन देखेगा, ना उन्हें पाक करेगा और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। 3 का 77, ये इवोल्यूशन की बात हो रही है कि आपका आखिरत में कोई इवोल्यूशन नहीं होगा। आखिरत में कोई एवोल्यूशन नहीं है। जब हम प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं तो कोई हमारा इवॉल्व नहीं होता, डिले करते हैं। क्योंकि दुनिया को तरजीह देते हैं ना। उजलत दुनिया की तरफ कर रहे होते हैं ना, जल्दबाजी कर रहे होते हैं। हाँ, ईद उल फितर नहीं कर रहे होते, ईद नहीं कर रहे होते हैं। तो इसमें हमने यानी इवोल्यूशन का जो प्रोसेस है उसका ताल्लुक जहन की इर्तिका से है, और वो आखिरत में इर्तिका होगी। 2 का 102 देखा हमने, 2 का 200 देखा, और 3 का 77 देखा। तो खलाक के मतलब हिस्सा नहीं है, खलाक के मतलब इर्तिका, तखलीक, इवोल्यूशन। क्योंकि अरबी रूट वर्ड की जबान है, और रूट वर्ड की जो उसूल है वो अपना जो मायने है वो छोड़ता नहीं। तखलीक, मखलूक, अखलाक, इसी से खलाक, इर्तिका यानी इवोल्यूशन की बात हो रही है कि उसकी आखिरत में कोई इवोल्यूशन नहीं है। अगर आखिरत के मायने मरने के बाद के लेते हैं तो मरने के बाद में तो इवोल्यूशन की बात ही नहीं, जरूरी नहीं है। जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बड़े डिटेल से बताया। तो ख़वातीन व हज़रात, आप जो हम लोगों ने आयात दी हैं उनको एक दफ़ा देखिएगा ज़रूर, और अपनी ड्यू डिलिजेंस, अपनी रिसर्च कीजिएगा उसके ऊपर। इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में पार्ट नंबर 7 जल्द लेकर आ रहे हैं। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट पहुंच सके। इसके अलावा हमारा व्हाट्सएप के ऊपर चैनल है, वहाँ पे अहले अकल सर्च कीजिएगा और उसे ज्वाइन करें ताकि आप तक जो है वो दीगर मालूमात भी और नई वीडियोस भी जो है वो फ़ौरन पहुंच सके। तब तक के लिए पार्ट 7 तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, इंशाल्लाह जल्द मुलाकात होगी। वस्सलाम।